सीमा देवी है, सीमा ब्रांड एम्बेसिडर है, सीमा सेलिब्रिटी है, सीमा नरम है, सीमा मुलायम है, सीमा मक्खन है, सीमा मलाई है, इसको रोटी के ऊपर लगाकर खाएं। मैं कहता हूँ क्या चूरन बेचा इस शख्स ने, इसको तो जो है वो कोई मिलना चाहिए, वो क्या कहते हैं ऑस्कर अवार्ड मिलना चाहिए, जितनी अच्छी अदाकारी इसने की है। सीमा हैदर मामले में श्रीमान एपी सिंह जी कोर्ट की फाइल के अंदर उनके वकील ही नहीं है, उनका कोई वकालतनामा कोर्ट की फाइल पर मौजूद नहीं है, और ना ही वो कानून की नजरों में अभी तक फाइल के ऊपर जो उन पे केस चल रहा है उनके वकील बने हैं। आज तक कोई वकालतनामा नहीं दिया गया है। और अब आप देखेंगे इतना बड़ा झूठ, आप इमेजिन करें, एक शख्स वकील ही नहीं है और वो पिछले 6 महीने से पूरी भारत सरकार को, भारत के इदारों को चूना लगा रहा है, बेवकूफ बना रहा है। और उसने क्या चूरन बेचा है। मुझे तो इस बात पे हंसी भी आ रही है, अफसोस भी हो रहा है। ऑनेस्टली बात है, मुझे हंसी भी आ रही है, अफसोस भी हो रहा है कि इस शख्स ने क्या चूरन बेचा है पिछले 6 महीनों में। कि जनाब कि वकील कोई काला कोट पहन लेने से वकील नहीं बन जाता, शर्त यह है कि उसे वो काम भी आना चाहिए। वकालत का असल हक अदा किया है मोमिन मलिक साहब ने, कि जिन्हें एक हफ्ता भी इस केस में अपॉइंट हुए नहीं हुआ, और उन्होंने वो कर दिखाया कि जो पूरे भारत में 1 करोड़ वकीलों में से कोई नहीं कर सका। और आप ये देखें कि इससे पहले भी बहुत सारे दोस्तों ने ये दावे किए, लेकिन हमें तो डे 1 से पता था कि अंसार बरनी साहब एक बहुत बड़ा पाकिस्तान का नाम है, रोशन अजीम साहब की एफर्ट्स बहुत ज्यादा है, और वो ये सारा कलेक्टिव वर्क हो रहा है। हमें तो डे 1 से पता था। जब मैंने नाम सुना मोमिन मलिक साहब का तो शुरू में इस बात को बड़ा पॉइंट आउट भी किया, लेकिन जब मैंने इनका गूगल पे जाके प्रोफाइल शेयर किया तो मैंने इनके पास केसेस देखे तो मुझे पता चला कि ये किस के पाए के ये वकील हैं। लेकिन इन्होंने वो प्रूव किया, वो बात को दुरुस्त प्रूव किया, साबित किया उस बात को। देखें, ये तो एक तरह की जालसाजी है, फ्रॉड है, चीटिंग है कि आप एक एडवोकेट ही अपॉइंट नहीं हुए, अभी तक किसी फोरम पे आपका वकालतनामा नहीं है, पावर ऑफ अटॉर्नी नहीं है, और आप अपने आप को एक एडवोकेट रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो ये फ्रॉड एंड चीटिंग और इससे बड़ी धोखासाजी और जालसाजी नहीं हो सकती। और यहाँ से आप एक चीज का अंदाजा लगाएं कि ये कितनी छोटी ज़हनियत के मालिक हैं कि फेम की खातिर इन्होंने वकालतनामा दिए बगैर ही अपने आप को उनका वकील कहलाना शुरू कर दिया। और इन्होंने फेम की खातिर कितने खुदगर्ज आदमी है कि इतना बड़ा झूठ इन्होंने बोला कि मेरा नाम मीडिया पे आ जाए, ये केस मुझे मिल जाए। और यहाँ से आप देखेंगे पावर ऑफ अटॉर्नी तक इनके पास नहीं है और वो डॉक्यूमेंट्स में नहीं है। ये बहुत बड़ी एक अपडेट है, बल्कि ब्रेकिंग न्यूज है। जो मोमिन मलिक साहब ने ये वीडियो शेयर की, ऑनेस्टली बात है, जिस तरह से उन्होंने बताया कि अभी तक पावर ऑफ अटॉर्नी नहीं है, कानूनी हिसाब से एज पर लॉ ये किसी सूरत भी किसी फोरम पे अभी तक सीमा हैदर के वकील नहीं है। ये सिर्फ यूट्यूब के वकील हैं या उसके घर के जो अपना है मामला, वो वकील हैं। अदालती मामलात में अभी तक ये उनके एडवोकेट नहीं है, क्योंकि किसी फोरम के ऊपर इनका पावर ऑफ अटॉर्नी एक विच इज एन एग्रीमेंट बिटवीन क्लाइंट एंड एडवोकेट, ये एक तरह का एग्रीमेंट होता है क्लाइंट और एडवोकेट के दरमियान, जिसके जरिए क्लाइंट जो है वो ऑथोराइज करता है एडवोकेट को टू अपीयर बिफोर द एनी कोर्ट, एनी बेंच, एनी ट्रिब्यूनल। तो ये इस तरह का जो पावर ऑफ अटॉर्नी है, ये जो एग्रीमेंट है वो एपी सिंह का साइन नहीं हुआ उसके साथ, और इसके बगैर वो किसी अदालत में पेश नहीं हो सकते, ना उसको अपने आप के तौर पर वकील बता सकते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस शख्स ने सबसे बड़ा जो चूना लगाया है पूरी भारत कौम को, पाकिस्तान के लोगों को, बल्कि पूरी दुनिया को और सीमा हैदर को, वो चूना ये लगाया है कि इसने पिछले 1 साल से अपने आप को सीमा हैदर का वकील बताया है और पूरी मीडिया पे अपना चेहरा चमकाया है, हर जगह पे चेहरा चमकाया है, और इसने 1.5 करोड़ भारतीयों को चूना लगाया है। ये इस तरह का स्टेटमेंट देके ये तो अभी तक उसका वकील ही अपॉइंट नहीं हुआ, और ये मैं इसका क्रेडिट जाता है मोमिन मलिक साहब को। आप देखें कि वो कितनी एफर्ट से, हालांकि वो इस केस में प्रो बोनो है, उन्होंने इस केस में कोई फीस चार्ज नहीं कर रहे, जो अदर डॉक्यूमेंट या अदर एक्सपेंस होंगे वो अंसार बरनी ट्रस्ट उसका बर्दाश्त कर रही है सारा, वो क्योंकि अंसार बरनी साहब के साथ उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात भी हैं, तो वो इस बेस पे सारा कर रहे हैं। तो मैं यकीन करें उनकी इन एफर्ट्स को बहुत ज्यादा अप्रिशिएट करता हूँ कि उन्होंने उसी तरह से काम किया जिस तरह से एक प्रोफेशनल एडवोकेट को, क्रिमिनल लॉ में प्रैक्टिस करने वाले एडवोकेट को करना चाहिए। और उन्होंने चीजों के पीछे जाकर वो चीजें निकाल के हमें ला रहे हैं जो हम नहीं सकते थे कि ये इतना बड़ा स्कैम, इतनी बड़ी जालसाजी, इतनी बड़ी 2 नंबरी इसके छुपी होगी।
وہ یہ بھی کہتے رہے ہیں کہ میں ڈیفامیشن کے کیسز کروں گا، متھلیش بھاٹی کو نوٹس بھیجوں گا. یہ سارے چیزیں جو ہیں ابھی تک، یہ تو وہ محاورہ کا آپ نے سنا نا، کھودا پہاڑ نکلا چوہا. ٹھیک ہے، وہ حساب نکلا ہے، باتیں کروڑوں کی دکان پکوڑوں کی. ٹھیک ہے، تو یہ باتیں ان کی بہت بڑی بڑی نکلی ہے، لیکن جب باتوں کو ٹٹولا گیا، دیکھا گیا، تو پھر جناب وہ پکوڑے بھی نہیں نکلے بلکہ خالی شاپر نکلا ہے. تو یہ تو پوری جال سازی ہے. ان کے اگینسٹ پوری کاروائی ہوگی. بھائی کیوں نہیں ہوگی؟ انہوں نے پورا 1 سال لوگوں کو بے وقوف بنایا ہے، لوگوں کے سینٹیمنٹس کو ہرٹ کیا، جبکہ ایز پر لا کسی سٹیج کے اوپر ان کا وکالت نامہ نہیں ہے. اور اگر اب وہ انہیں اپنا ایڈوکیٹ اپوائنٹ بھی کر لے، لیکن وہ ایک بات نہیں ہے. لیکن یہاں سے ایک چیز آپ دیکھیں کہ ان کا یہ کتنے خود غرض آدمی ہیں. آپ دیکھیں کہ اتنی جلد بازی میں انہوں نے میڈیا پہ فوکس رکھا، اور جو پریکٹیکلی اپنا ڈاکومنٹ کا ورک پورا کرنا تھا وہ کام پورا نہیں کیا، اور صرف میڈیا پہ انہوں نے بتایا کہ میں وکیل بن گیا ہوں. اور میرا خیال ہے کہ سیما حیدر کی سب سے بڑی سزا یہی کافی ہے کہ یہ اس کے وکیل ہیں، کیونکہ یہ اس طرح کا جو وکیل ہوتا ہے نا، وہ سزائے موت کروانے کے لیے کافی ہوتا ہے. تو وہ اب سیما حیدر کو جو ہے نا سزائے 5 سال کی سزا کروانے کے لیے اے پی سنگھ ہی کافی ہے. وہ اے پی سنگھ تو ہے ہی کہیں نہیں، نہ 3 میں نہ 13 میں. وہ تو اس کا تو کوئی وکالت نامہ ہی نہیں ہے. یہ بڑی حیران کن بات ہوئی ہے یار. یقین کریں ایسا تو کوئی 1 سال کی پریکٹس والا وکیل بھی نہیں کرتا. اور مجھے حیرانگی ہے کہ اس کو سپریم کورٹ کا لائسنس کس نے دیا ہے. آنیسٹلی بات ہے، میں تو پھر بھی ان کو بطور ایڈوکیٹ، کیونکہ میں بھی ایک ایڈوکیٹ ہوں اور میں پوری لائر کمیونٹی کی بڑی ریسپیکٹ کرتا ہوں. بھارت کے وکلا تو بہت قابل وکیل ہیں، بھارت کے وکیل بہت قابل ہیں. یقین کریں پاکستان تو ایک چھوٹا سا ملک ہے، یہاں پہ اتنا سیکٹیرین نہیں ہے. یہاں پہ 4-5 قسم کی ذاتیں ہیں، شیعہ ہے، سنی ہے. اور جب ہم نے میرج کیسز ڈیسائیڈ کرنے ہوتے ہیں، ہم کرسچن سے ریلیٹڈ لا کو پڑھ لیتے ہیں، شیعہ سے ریلیٹڈ لا کو پڑھ لیتے ہیں، سنی سے ریلیٹڈ لا کو پڑھ لیتے ہیں. بھارت میں تو بہت ساری ذاتیں ہیں، سکھوں سے ریلیٹڈ الگ ہے، کرسچن سے لے کر الگ ہے، مسلم سے الگ ہے. اسی طرح سے تو وہاں کے وکیلوں کے پاس نالج زیادہ ہے، اور وہاں کے وکیلوں کو پوری دنیا میں اپریشیٹ کیا جاتا ہے. اور وہاں پہ سپریم کورٹ کا وکیل ہونا ایک بہت بڑی بات ہے. تو بہت ساری کتابیں پاکستان میں رتن لال اور اگروال کی لا آف ٹاٹ پڑھائی جاتی ہے، یہاں پہ پڑھائی جاتی ہیں. تو میں تو بطور ایڈوکیٹ ان کا رسپیکٹ کرتا تھا کہ چلیں کوئی بات نہیں، چھوٹا موٹا ہی صحیح وکیل تو ہے، چلو وکیل بھائی تو ہے. لیکن آج میں حیران ہوا ہوں کہ ان کا پاور آف اٹارنی نہیں ہے. اور یہ سیما کے چکر میں اتنے دیوانے، اتنے پاگل ہوئے ہیں کہ انہوں نے کوئی ڈاکومنٹ ورک بھی پورا نہیں کیا اور اپنے آپ کو وکیل کہنا شروع کر دیا. سیما دیوی ہے، سیما برانڈ ایمبیسیڈر ہے، سیما سیلیبریٹی ہے، سیما نرم ہے، سیما ملائم ہے، سیما مکھن ہے، سیما ملائی ہے. اس کو روٹی کے اوپر لگا کر کھائیں. میں کہتا ہوں کیا چورن بیچا اس شخص نے. اس کو تو جو ہے وہ کوئی ملنا چاہیے، وہ کیا کہتے ہیں، آسکر ایوارڈ ملنا چاہیے، جتنی اچھی اداکاری اس نے کی ہے. اور اب آپ دیکھیں گے اتنا بڑا جھوٹ. آپ امیجن کریں ایک شخص وکیل ہی نہیں ہے، اور وہ پچھلے 6 مہینے سے پوری بھارت سرکار کو، بھارت کے اداروں کو چونا لگا رہا ہے، بے وقوف بنا رہا ہے. اور اس نے کیا چورن بیچا ہے. مجھے تو اس بات پہ ہنسی بھی آ رہی ہے، افسوس بھی ہو رہا ہے. آنیسٹلی بات ہے، مجھے ہنسی بھی آ رہی ہے، افسوس بھی ہو رہا ہے کہ اس شخص نے کیا چورن بیچا ہے پچھلے 6 مہینوں میں. کہ جناب کہ وکیل کوئی کالا کوٹ پہن لینے سے وکیل نہیں بن جاتا. شرط یہ ہے کہ اسے وہ کام بھی آنا چاہیے. وکالت کا اصل حق ادا کیا ہے مومن ملک صاحب نے، کہ جنہیں ایک ہفتہ بھی اس کیس میں اپوائنٹ ہوئے نہیں ہوا، اور انہوں نے وہ کر دکھایا کہ جو پورے بھارت میں 1 کروڑ وکیلوں میں سے کوئی نہیں کر سکا. اور آپ یہ دیکھیں کہ اس سے پہلے بھی بہت سارے دوستوں نے یہ دعوے کیے، لیکن ہمیں تو ڈے 1 سے پتا تھا کہ انصار برنی صاحب ایک بہت بڑا پاکستان کا نام ہے، روشن عظیم صاحب کی ایفرٹس بہت زیادہ ہیں، اور وہ یہ سارا کلیکٹیو ورک ہو رہا ہے. ہمیں تو ڈے 1 سے پتا تھا. جب میں نے نام سنا مومن ملک صاحب کا تو شروع میں اس بات کو بڑا پوائنٹ آؤٹ بھی کیا، لیکن جب میں نے ان کا گوگل پہ جا کے پروفائل شیئر کیا تو میں نے ان کے پاس کیسز دیکھے تو مجھے پتا چلا کہ یہ کس کے پائے کے یہ وکیل ہیں.